जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। कराची में पुलिस के दफ्तर पर हमला हुआ। बहुत तकलीफ़ वाक़या है कि दहशत गर्दी का आफरीत हमें किस तरह चाट रहा है, और वो लोग जो पुलिस हो, फ़ौज हो, रेंजर्स हों, उनके जवान जो हैं वो नाहक अपनी जानें जो हैं निसार कर रहे हैं। और कुछ समझ नहीं आ रही दुश्मन कहाँ है, अंदर है, बाहर है, एक्सटर्नल थ्रेट्स हैं, इंटरनल थ्रेट्स हैं। ये सारी कैफियत हमारे दरमियान हो रही है, रोज़ का वाक़या है। जो हिफाजत करने वाले हैं वो अपनी जानों से गुज़र रहे हैं, और उन नौजवानों का कोई कसूर नहीं है। वो तो वतन की हिफाजत के लिए खड़े होते हैं, और उनके साथ जो जुल्म हो रहा है, और वो बड़ी बहादुरी से कर रहे हैं काम, लेकिन जो जुल्म हो रहा है उसकी तो मिसाल नहीं मिलती। तो एक बड़े ऑपरेशन की ज़रूरत है। इस जो ये बयानात देने से बात नहीं बनेगी कि जनाब हमने दहशतगर्दों की कमर तोड़ दी और दहशतगर्दी का ज़ोर कम हो रहा है, ये बात नहीं होगी। दुनिया में कहीं किसी इस तरह नहीं होता। जैसे वाक़यात हमारे यहाँ रोज़ होते हैं, अगर ऐसा वाक़या दुनिया में 10 साल में एक दफ़ा हो जाए, वो अपनी मुल्क की फ़ॉरेन पॉलिसी, वज़ारत दाखिला, हर चीज़ को तब्दील कर देते हैं। हम सोच में पड़े रहते हैं कि ये मामला ठीक होंगे कि नहीं होंगे। तो खैर एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, उसमें जवानों ने बड़ी बहादुरी के साथ जो है दुश्मन का मुकाबला किया और जहन्नम रसीद कर दिया दहशतगर्दों को। ये सब कुछ तो दाखिली फ्रंट पर हो रहा है, एक सियासी फ्रंट भी खुला हुआ है, और उस सियासी फ्रंट पर मामला बहुत अजीब से हो रहे हैं। और उसमें एक ही नुक्ता है, एक ही सवाल है जो सबके जहनों में, कि इलेक्शन हो रहे हैं कि नहीं। इमरान खान सदर मुमलिकत को इस तरह ख़त लिख रहे हैं जैसे वो गाना था, चिट्ठी मेरे सैया जी के नाम लिख जा, और वो मुसलसल ख़त गर्दी कर रहे हैं, और उनको कह रहे हैं कि किसी तरह वो इलेक्शन कराएं। सदर मुमलिकत ने भी 11 बजे बुला लिया जनाब इलेक्शन कमिश्नर को। उन्हें इस बात का पास नहीं है या एहसास नहीं है कि इलेक्शन कराना सदर का काम नहीं है। सदर का काम जो है वो एक आइनी सा ओहदा है, और उसके अंदर सदर ने बस अपने ज़रूरी काम करने हैं, लेकिन वो आइन में या हुकूमत के कामों में मुदाखलत नहीं कर सकते। ख़ास तौर पे इलेक्शन कमीशन के कामों में तो वो बिल्कुल मुदाखलत नहीं कर सकते। इलेक्शन कमीशन का अपना काम है, ऑटोनमस बॉडी है, कोई बंदा उसको कुछ नहीं कर सकता। अब इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त की जा रही है कि 90 दिन मुकम्मल हो जाएंगे तो आइन का टूट जाएगा, लिहाजा आप इलेक्शन कराएं। बिल्कुल दुरुस्त बात है। अगर आइन का मसला है तो फिर इलेक्शन करवाने चाहिए, और अनटिल अनलेस कोई बहुत बड़ी वजह हो जाए, उसकी वजह से हमें रुकावट इलेक्शन में पड़ जाए। बड़ी वजह क्या हो सकती है? हमारे पास पैसे ही नहीं है इलेक्शन कमीशन के और इलेक्शन करवाने के। अब मामला ये है कि वैसे तो हम कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन करवाने हैं, लेकिन उसके साथ साथ हुकूमती मशीनरी भी दरकार होती है। और वो हुकूमती मशीनरी क्या होती है? इलेक्शन कमीशन को फ़ौज और रेंजर्स की सिक्योरिटी के लिए ज़रूरत होती है, और बैलेट पेपर छपवाने होते हैं। फिर उसके बाद जो है उसको जो है सरकारी अफसरों की ड्यूटियां लगवानी पड़ती हैं। प्रिजाइडिंग ऑफिसर बनने के लिए सरकारी ख़जाने से उन्हें फंड्स चाहिए होते हैं ताकि वो इलेक्शन का इनेकाद करवा सकें। लेकिन मामला ये है कि फ़र्ज़ करें कि इलेक्शन कमीशन सदर मुमलिकत के दबाव में आके या इमरान खान के दबाव में आके ये फ़ैसला करता है कि हम इलेक्शन करवा लेते हैं, लेकिन रियासत के बाकी इदारे और जो लोग हैं वो उनके साथ नहीं खड़े हुए। मतलब फ़ौज और रेंजर्स वो कह रहे हैं हम दहशतगर्दी से लड़ रहे हैं, इस वक्त इलेक्शन करवाने की क्या तुक है? वो भी एक शख्स के जहरीले बयानिए की बिना पर, जबकि असम्बलियाँ चल रही थी, इस मुल्क में हुकूमत थी, उसने तोड़ दी और कहा जी अब इलेक्शन कराएं। तो ये मौजूदा हालात में मुमकिन नहीं है। सरकारी ख़जाने से क्या इलेक्शन कमीशन को पैसे मिलेंगे? सरकारी ख़जाने के पास खाली है, बिल्कुल कोई पैसे नहीं मिल सकते। क्या प्रिंटिंग प्रेस ऑफ पाकिस्तान इस वक्त बैलेट पेपर छापेगा? नहीं छापेगा। तो ये मामला, मतलब इलेक्शन कमीशन इस तरह थोड़ी इलेक्शन करा सकता है। क्या प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स वगैरह को छुट्टियां मिलेंगी? फर्ज करें छुट्टियां नहीं देती है हुकूमत, तो फिर इलेक्शन कमीशन क्या कर लेगा? कोई ज़्यादा काम वो नहीं कर सकता। हालांकि उसे इतना बाइख्तियार होना चाहिए, लेकिन हर एक इलेक्शन कमीशन को अपने अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करता रहा और उसे बाइख्तियार नहीं होने दिया गया।
تو یہ ساری کیفیت ہے الیکشن کے حوالے سے. اور صدر مل ضرور سکتے ہیں، ملنے پہ تو کوئی اعتراض نہیں کر سکتا کہ صدر کیوں ملے چیف الیکشن کمشنر سے، لیکن کیا صدر تاریخ دلوا سکتے ہیں الیکشن کی؟ نہیں. اور صدر اگر آئین کی بات کرتے ہیں تو یہ صدر کے منہ سے سجتی نہیں ہے. یہ وہی صدر ہے جس نے کہا کہ پی ٹی پی حملہ کر دو، پارلیمنٹ کی بلڈنگ پر حملہ کر دو، اور عمران خان سے داد وصول کی. یہ وہی صدر ہے جو کراچی میں ٹریفک بند کر کے کہتے تھے کہ آج میں دیکھتا ہوں کیسے ٹریفک چلے گی. یہ وہی صدر ہے کہ جنہوں نے آئین پاکستان کو توڑا. تحریک عدم اعتماد والے دن ایک سازش کی گئی آئین کے خلاف کہ جناب یہ میں نے دستخط کر دیے، یہ عمران خان کا خطاب چل گیا، اسمبلیاں ٹوٹ گئیں، اللہ اللہ خیر صلاح. تو آئین کی حرمت کی بات تو وہ کرے کہ جن کا ماضی اس بات کا ثبوت ہو کہ انہوں نے آئین کی سربلندی کے لیے کچھ کیا ہے. جنہوں نے صرف آئین کو اپنے لیے کھلونے کے طور پر استعمال کیا، جب چاہا اسے اپنی طرف موڑ لیا، جب چاہا اس کی بندوق مخالفوں کی طرف کر دی، تو اس طرح نہیں چل سکتا. اور صدر مملکت کے منہ سے آئین کی بات اس لیے اچھی نہیں لگتی کہ یہ ایک مصدقہ آئین شکن آدمی رہے ہیں. ہر جگہ انہوں نے جہاں جہاں انہیں موقع ملا آئین کو توڑا. یاد ہے آپ کو 2014 کے دھرنے میں چین کے صدر کو نہیں آنے دیا تھا انہوں نے، اور پھر اس کے بعد یہ جو ہے کیا کچھ ہوا اس کے بعد سب کو پتا ہے، کبھی لانگ مارچ، کبھی یہ وہ. تو یہ کس منہ سے بات کرتے ہیں آئین کی کہ 90 دن کے اندر، آئین صرف 90 دن کے اندر انتخابات کی بات کرتا ہے. آئین کی بہت سی شکیں اور بھی ہیں. آئین کسی کو توڑ پھوڑ کی اجازت نہیں دیتا، آئین کسی ہنگامہ آرائی کی اجازت نہیں دیتا، آئین شہریوں کے مال و جان کی حفاظت کرتا ہے، آئین ان کے جمہوری حق کی حفاظت کرتا ہے، آئین کسی شخص کو بے وجہ جیل میں بند کرنے کی ممانعت بتاتا ہے. تو اس وقت آئین نہیں تھا، یا اس وقت کوئی اور ملک میں یہ لوگ رہ رہے تھے. تو یہ آئین کو آپ اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا چاہیں گے تو یہ نہیں ہو سکے گا. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے حالات اس بات کے متقاضی ہیں کہ ہم تھوڑا سا ڈیلے ضرور کریں. بھئی 6 مہینے بعد الیکشن ہو ہی جانے ہیں. ابھی الیکشن کمیشن ڈیٹ دے گا، اس کے بعد انتخابات کی تیاریاں شروع ہوں گی، پھر 3 مہینے لگیں گے، پھر کیمپین چلے گی، پوسٹر چھپیں گے، اور اس کے بعد جا کر کہیں الیکشن ہوں گے. اگر مارچ میں اناؤنس ہوتے ہیں، اپریل میں، جون جولائی میں کہیں جا کے اس کے نتائج آئیں گے. تو وہی بات ہے کہ وہ آپ سپٹمبر میں کروا لیں، کیا فرق پڑ جائے گا 2 مہینے کے ساتھ؟ کیونکہ بھائی پیسے ہیں ہی نہیں، خزانہ بالکل خالی ہے. یہ جو آئی ایم ایف کے مطالبات مان رہے ہیں، عوام سے بھی جوتے کھا رہے ہیں، آئی ایم ایف سے بھی جوتے کھا رہے ہیں، تو یہ اسی وجہ سے ہے کہ خزانہ خالی ہے. خزانہ بھرا ہوتا تو آئی ایم ایف کی بات کوئی نہ مانتا، کوئی اس ڈکٹیشن کو قبول نہ کرتا. لیکن عمران خان نے یہ معاہدہ کیا، قوم کو گروی رکھ دیا. اب وہ ایک جو ہے خزانے کی خالی لاش ہے، اور خان صاحب اور ان کے متوالے اس پہ بھنگڑے ڈال رہے ہیں. تو ایسا بالکل ممکن نہیں ہے کہ ہم جو ہے ان سارے معاملات کو اس طرح دیکھتے رہیں اور اپنی مرضی کے فیصلے لوگوں سے کرواتے رہیں اور اس کا الزام آئین پاکستان پر تھوپتے رہیں. جب اس ابتری کے زمانے میں جب آپ ایک ڈالر کے لیے آئی ایم ایف سے ملتمس ہیں، درخواست کر رہے ہیں، اربوں روپیہ خرچ ہوگا الیکشن پر، اور وہ ان الیکشن پر جو 4-6 مہینے کے بعد ہونے ہی ہیں. عمران خان کو صرف یہ ہے کہ جیل بھرو تحریک شروع کر دو، ان کی گرفتاری نہ ہو. بس ہر روز ایک نیا فتنہ اس شخص نے کریٹ کرنا ہے، ہر روز قوم کو کسی نہ کسی مشکل میں رہنا ہے. مجھے یہ بتائیے، کبھی آپ میں سے کسی نے کوئی خیر کی خبر سنی تحریک انصاف کی جانب سے؟ کوئی اسمائلنگ فیس دیکھا؟ کوئی پازیٹیو بات سنی؟ کوئی پاکستان کی ترقی کی بات سنی؟ کوئی مثبت کہانی آپ نے سنی؟ نہیں، ایسی کوئی چیز آپ نے نہیں سنی. تو جب یہ ساری چیزیں نہیں ہیں تو اس کے بعد آپ جو ہے صرف نفرت ہی ہے. پاکستان سے انتقام، آئین سے انتقام، اس کو جلا دو، اس کو گرا دو، اس کو پھانسی پہ لٹکا دو.
اس بلیک میلنگ میں ریاست پاکستان کو نہیں آنا چاہیے، اور میرے خیال میں 6 مہینے تک الیکشن کروا دینی چاہیے، لیکن اس کا آئینی حل نکالنا چاہیے، اور آئینی حل سپریم کورٹ کے پاس ہے، اور سپریم کورٹ تو بیچاری آج کل اپنی آڈیوز میں پھنسی ہوئی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔